अस्सलाम वालेकुम। मिक्स एजुकेशन चैनल में खुश आमदीद। आप जो सीखेंगी आज वो अल्लाह ताला अपने ईमान वालों को बता रहे हैं। नबी पाक ने जो हुक्म दिया था वो बता रहे हैं कि ईमान वालों अल्लाह से इतना डरो जितना इतनी ताकत है। मरते दम तक आपने मुसलमान रहना है और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामना है और उसमें फूट नहीं डालनी, यानी कि फ़िरके नहीं बनाने आपने। और इसमें बताया जा रहा है कि उस वक्त को याद करो जब तुम लोग आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे, तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में मोहब्बत डाल दी, उल्फत डाल दी थी, मोहब्बत डाल दी थी, तो तुम आपस में भाई भाई बन गए थे। कि मज़ीद बारे में जानने के लिए वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त, छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं। आप इस मिक्स एजुकेशन को चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आइए आप जानते हैं सूरत आल इमरान की आयत नंबर 103। आयत नंबर 103 इसमें बताया गया है, या अय्युहल्लज़ीना, ए ईमान, ए लोगो, ए आमनु, ईमान वालो, ए ईमान वालो, आमनु तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। इसमें बताया जा रहा है कि ए ईमान वालो अल्लाह ताला से इतना डरो जितना उससे डरना चाहिए, और देखो मरते दम तक मुसलमान ही रहना चाहिए, मरते दम तक मुसलमान ही रहना। वहतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और तफरके में ना पड़ो और फूट ना डालो। वज़कुरू, याद करो, निहमतल्लाहि, अल्लाह ताला की नेमत, अलैकुम, इस जब कुंतुम थे अहदवा बैना कलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिहमतिही इख्वाना वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिम मिनन नार फअनक़ज़कुम मिनहा कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तहतदून। इस आयत में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला की रस्सी को सब मिलकर मजबूती से थाम लो। अल्लाह ताला की रस्सी को सब मिलकर मजबूती से थाम लो और फूट न डालो, यानी फ़िरके आपस में न बनाओ। और अल्लाह ताला की उस वक्त की नेमत को याद करो जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, तो उसने तुम्हारे दिलों में उल्फत डाल दी, बस तुम उसकी मेहरबानी से भाई भाई हो गए और तुम आगे के गाड़े के किनारे तक पहुंच चुके थे, तो उसने तुम्हें बचा लिया। अल्लाह ताला इसी तरह तुम्हारे लिए अपनी निशानियां बयान करता है ताकि तुम हदायत पाओ। मज़ीद तशरीह जानने के लिए आप इसका मतलब ये है कि इसका मतलब है कि इस्लाम के काम व फ़राइज़ पूरे तौर पर बजा लाए जाएं। भाई इसमें बताया जा रहा है कि भाई इसका मतलब ये होता है कि जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, जो हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, उसको हमने पूरे मुकम्मल तौर पर उसको बजा लाना है, अमल करना है, अमल करना है। और मनियात के करीब न जाया जाए। बस कहते हैं कि इस आयत से सबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु परेशान हुए तो अल्लाह ताला ने आयत फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, बस तुम अल्लाह ताला से इतने डरो कि जितने से डरना चाहिए, तो अपनी ताकत के मुताबिक डरो, नाज़िल फरमा दी। लेकिन उसे इसकी मुबीन बयान तो करने वाली करार दिया जाए तो ज़्यादा सही है, क्योंकि नुस्खा वही मानना चाहिए जहाँ दोनों आयतों में जमा तत्बीक मुमकिन न हो, और यहाँ तत्बीक मुमकिन है। मैंने ये होंगे वत्तकुल्लाह
حق تقاتے ہی مستطعتم، اللہ سے اسی طرح ڈرو جس طرح اپنی طاقت کے مطابق ڈرنے کا حق ہے۔ تطبیق یعنی تطبیق ممکن نہ ہو پائی، آپ کی طاقت ممکن نہ ہو، یہ بھی تطبیق ممکن ہے۔ تقویٰ کے برابر اعتصام بحبل اللہ جمیعاً اعتصام واعتصموا اعتصام بحبل اللہ جمیعاً، سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے کا درس دے کر واضح کر دیا کہ نجات بھی انہی دو اصولوں میں سے ہے اور اتحاد بھی انہی پر قائم ہو سکتا ہے اور رہ سکتا ہے۔ وَلَا تَفَرَّقُوا، اور پھوٹ نہ ڈالو کے ذریعے فرقہ بندی سے روک دیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج اگر مذکورہ وہ اصولوں سے انحراف کرو گے تو تمہارے درمیان پھوٹ پڑے گی اور تم الگ الگ فرقوں میں بٹ جاؤ گے۔ چنانچہ فرقے بندی کی تاریخ دیکھ لیجیے، یہی چیز نمایاں ہو کر سامنے آئے گی۔ قرآن و حدیث کے فہم اور اس کی توضیح و تفسیر کچھ اہم اختلافات ہیں۔ یہ فرقہ بندی کا سبب نہیں، یہ اختلافات کا تو سب عہد میں بھی تھا کہ لیکن مسلمان فرقوں اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب شخصیات کے نام پر شان فکر مہارت وجود میں آئے تو اطاعت عقیدت کی یہ مرکزی محور تبدیل ہو گئے۔ اپنی اپنی شخصیات اور ان کے اقوال افکار اولین اصلیت کے اور اللہ اور رسول ان کی فرمودات ثانوی اصلیت کے عمل قرار پائے، اور یہی ہے امت مسلمہ کے افتراق کا یعنی فرقے کا المیہ کا آغاز ہوا، جو یہ دن بڑھتا ہی چلا گیا اور نہایت ہی مستحکم ہو گیا۔ آئیے آج آپ نے جانا کہ فرقہ بندی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ اس میں 72 فرقے ہوں گے، جو وہ آ چکا ہے۔ مختلف فرقے ہیں، مختلف قسم کی بولیاں، کوئی عیسائی، کوئی کچھ وہابی، کوئی سنی، کوئی اہل حدیث، کوئی کیا آج کل مختلف فرقوں میں بانٹ چکے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں واضح کر دیا تھا کہ ایمان والو اللہ سے ڈرو اور مرتے دم تک مسلمان ہی رہنا اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنا ہے اور پھوٹ نہیں ڈالنی۔ جب ہم فرقہ بندی میں بانٹ گئے ہیں، پھوٹ ڈال دی ہے، تو محبت اتفاق کیسے پیدا ہوگا؟ تو ایک دوسرے کے دشمن تھے۔ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرو، جب آپ ایک دوسرے کے دشمن تھے تو تمہارے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے الفت ڈال دی، یعنی محبت ڈال دی، تو آپ آپس میں بھائی بن گئے۔ ہم نے اس کو غور سے پڑھا، چاہے پھر بھی کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو تو آپ ہمیں معاف کر دیجیے گا، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ صحیح پڑھنے کی، کو سوچنے سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم۔